अस्सलाम वालेकुम। मीठे मीठे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और प्यारी प्यारी बहनों, तवज्जो फरमाइए। अल्लाह अज्ज वजल आपको दिन और दुनिया के नेक कामों में बरकत और तरक्की दे, और आपसे और हमसे अल्लाह अज्ज वजल दुनिया में भी राजी हो और हश्र तक राजी रहे। हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक नमाज कायम करने की तौफीक दे। मुमकिन है तुम्हारा सब्र तुम्हें उस मकाम तक ले जाए जहाँ तुम सिर्फ सोचो और तुम्हें फौरन नवाज दिया जाए। आशा करते हैं कि आप खुश और सेहतमंद होंगे। तो चलिए शबे कद्र क्या है इसके बारे में जानते हैं। तवज्जो फरमाइए। शबे कद्र को अल्लाह ताला जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म देता है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हस्बुल हुक्म फरिश्तों की जमात के साथ ज़मीन पर उतरते हैं। उनके साथ एक सब्ज परचम होता है, उसको वह खानाए काबा की छत पर गाड़ देते हैं और वह अपने 600 पर फैला देते हैं, जो मशरिक से मगरिब तक फैलकर निकल जाते हैं। यह परचम लैलतुल कद्र के अलावा नहीं लहराया जाता। जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि उम्मते मोहम्मदिया में फैल जाओ। फरिश्ते हर नमाजी, इबादत गुजार और जिक्र इलाही करने वाले को सलाम करते हैं और उनसे मुसाफा करते हैं और दुआ के वक्त उनके साथ आमीन कहते हैं। यह हालत सुबह तक कायम रहती है। उसके बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऐलान करते हैं कि ऐ अल्लाह के लश्करियों, वापसी के लिए कुछ करो। उस वक्त वह फरिश्ते कहते हैं कि ऐ जिब्राइल, तुमने उम्मते मोहम्मदिया की हाजतों के बारे में क्या किया? जिब्राइल अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं, अल्लाह ने उन पर रहमत की नज़र फरमाई, उनको माफ़ कर दिया है और बख्श दिया। वजूद 4 किस्म के लोगों को, जो यह है मैख्वार, वालिदैन के नाफरमान, रिश्तों को मुनक़ता करने वाले, मुशाहिन यानी बुग़्ज़ रखने वाला। अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुशाहिन कौन है? आपने फरमाया, मुसलमानों से क़त्अ ताल्लुक़ करने वाला। जब ईदुल फ़ित्र की रात आती है, जिसको शबे जायज़ा कहते हैं, यानी शबे इनाम, उसके बाद सुबह को अल्लाह ताला फरिश्तों को तमाम शहर व अमसार में फैल जाने का हुक्म देता है। चुनांचे फरिश्ते उतरकर गलियों और कूचों के शुरू में खड़े होकर ऐसी आवाज़ से पुकारते हैं जिसको इंस और जिन्न के अलावा तमाम मखलूक सुनती है। वह कहते हैं, ए उम्मते मोहम्मदिया के लोगों, अपने रब्बे करीम की तरफ चलो ताकि वह तुमको जज़ा अता फरमाए और तुम्हारे बड़े बड़े गुनाह को बख्श दे। फिर वह ईदगाह की तरफ रवाना होते हैं। अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है कि ऐ फरिश्तों, मैं तुम्हें शाहिद बनाता हूँ कि इन बंदों के रोज़ों और रात की इबादतों का सवाब मैंने अपनी रज़ा और मग़फ़िरत करार दिया है। इसके बाद फरमाता है, ए बंदो, मुझसे सवाल करो। मुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम है, अपनी इस जमात के अंदर रहकर मुझसे जो कुछ आखिरत के मुतल्लिक मांगोगे मैं ज़रूर अता करूँगा, और जो कुछ दुनिया से मुतल्लिक मांगोगे मैं तुम्हारे लिए उस पर नज़र रखूँगा। अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम, जब तक तुम मुझसे डरते रहोगे मैं तुम्हारी लग़ज़िशों की पर्दापोशी करूँगा। अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम, मैं तुमको दुनियावी सज़ा पाने वालों असहाबो हुदूद के सामने जलील और रुसवा नहीं करूँगा। जाओ, तुम्हारी बख्शिश हो गई। तुमने मुझे राजी किया और मैं तुमसे राजी हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह इनामात सुनकर फरिश्ते खुश होते हैं और इफ्तारे सम के वक्त अल्लाह ताला उम्मत को जो कुछ अता फरमाता है उसकी बशारत और मुबारकबाद देते हैं। जज़ाक बिन मज़ाहिम ने हज़रत इब्ने अब्बास से जो हदीस नकल की है, उसके अल्फाज इस हदीस के अल्फाज से ममासिल और यकसा है। शेख अबू नसर ने बिल असनाद
حضرت مسعود غفاری سے روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رمضان کا چاند دیکھنے کے دن فرمایا کہ اگر بندوں کو معلوم ہو جاتا کہ ماہ رمضان میں کتنی خیر و برکت ہے تو یقیناً بندے تمنا کرتے کہ کاش ماہ رمضان تمام سال تک کا ہوتا۔ یہ سن کر ایک شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں رمضان المبارک کی فضیلت سے آگاہ فرمائیے۔ آپ نے فرمایا کہ ماہ رمضان کے استقبال کے لیے جنت آغاز سال سے مزین اور آراستہ کی جاتی ہے، یہاں تک کہ رمضان کی پہلی شب کو عرش کے نیچے سے ایک ہوا چلتی ہے جو جنت کے درختوں کے پتوں سے ٹکراتی ہے۔ حوریں اس ہوا کو محسوس کر کے کہتی ہے، اے پروردگار، اس مہینہ میں تیرے جو بندے روزے رکھے ان کو ہمارے شوہر مقرر فرما دے تاکہ ان سے ہماری آنکھیں اور ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو۔ جو بندہ رمضان کے روزے رکھتا ہے، اللہ ایک مضبوط یعنی کھوکھلی موتی کے خیمے کے اندر اس کا نکاح کسی ایسی حور سے جو ان حوروں میں سے ہوگی جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حرم مقصوراتن فی الخیام فرمایا ہے، ضرور کر دیتا ہے۔ ان میں سے ہر حور کے جسم پر 70 جوڑے ہوں گے، ہر جوڑے کا رنگ اور خوشبو دوسرے جوڑے سے الگ اور مختلف ہوگی، ہر ایک کو 70 قسم کی خوشبو عطا ہوگی۔ ہر حور سرخ یاقوت کے ایسے تخت پر جلوہ فگن ہوگی جو موتیوں سے مزین اور آراستہ ہوگا، اس تخت پر 70 فرش ہوں گے، ہر حور کے 70,000 خادم ہوں گے اور شوہر کے بھی اتنے ہی خادم ہوں گے۔ ہر خادم کے ہاتھ میں ایک سونے کا پیالہ ہوگا جس میں کھانا تو ایک رنگ کا ہوگا لیکن ہر لقمہ کا مزہ دوسرے لقمے سے جدا ہوگا۔ ہر حور کے شوہر کو بھی ایسا ہی کچھ انعام ملے گا۔ حضرت قتادہ نے حضرت انس بن مالک سے روایت کی کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماہ رمضان کی جب پہلی رات ہوتی ہے تو رضوان جنت سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ امت محمد یہاں کے روزداروں کے لیے جنت کو آراستہ کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، محمد مصطفیٰ کے امت کے روزداروں کی طرف سے دوزخ کے دروازے بند کر دو اور جب تک یہ مہینہ نہ گزر جائے ان کو نہ کھولو۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کو ندا فرماتا ہے کہ جبرائیل کہتے ہیں، میں حاضر ہوں۔ اللہ فرماتا ہے، زمین پر اترو اور سرکش شیاطین کو جکڑ کر باندھو تاکہ امت محمدیہ کے روزوں اور روزوں کی افطار میں وہ خلل نہ ڈال سکے۔ ماہ رمضان میں ہر روز طلوع آفتاب سے افطار کے وقت تک اللہ تعالیٰ اپنے کچھ بندوں کو، خواہ مرد ہو یا عورت، جہنم سے آزادی فرماتا ہے۔ ہر آسمان پر ایک ندا دینے والا فرشتہ ہوتا ہے جس کی چوٹی عرش کے نیچے اور پاؤں زمین کے 7ویں طبقے کی انتہا پر ہوتے ہیں۔ اس کا ایک بازو مشرق میں اور ایک مغرب میں ہوتا ہے۔ اس کے سر پر کی لولو مرجان اور جواہر کا تاج ہوتا ہے۔ یہ ندا دینے والا فرشتہ پکارتا ہے، کیا کوئی توبہ کرنے والا ہے کہ اس کی توبہ کی جائے؟ کوئی مانگنے والا ہے کہ جس کی دعا قبول کی جائے؟ کوئی مغفرت چاہنے والا ہے جس کی مغفرت کی جائے؟ کوئی سائل ہے جس کے سوال کو پورا کیا جائے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ تمام ماہ رمضان میں اسی طرح ندا فرماتا ہے۔